थोड़ा सा अब इंजीनियर मिर्जा साहब पे भी आ जाते हैं। उन्होंने एक ऑडियंस तो ग्रैब की है, ये तो एक रियलिटी है कि नौजवान नस्ल या जो बहुत पढ़ा लिखा तबका था या ऐसे जो लोग दीन से पहले ही दूर थे, उनको किसी हद तक उन्होंने बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट किया है। उनके बारे में भी आप मुझे जो ऑफ द रिकॉर्ड एक दो बातें बता रहे थे उनके हवाले से मैं चमका कर आप पब्लिकली बताएं। मसला आपको शुरू कहाँ से हुआ, फिर आपने ब्रेक क्यों लगे, काफी अरसा आप रुक क्यों गए बीच में? हाफिज साहब मिर्जा साहब ने इतनी बातें कर दी जो बातें हमसे काबिल बर्दाश्त नहीं थी। शुरू में जो उनकी बात मैंने सुनी थी ना, उस वक्त सहाबा कराम का मामला सामने नहीं था पेश नजर, उस वक्त उलमा औलिया की बात थी। तो उसमें सबसे पहले मेरे सामने जो साथी लेकर आए वो हकीम उल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम पे जो उन्होंने कहा ना कि उन्होंने अपना नाम का कलमा पढ़ा, हमने फिर इसका जवाब दिया। और जवाब देकर मैंने मिर्जा साहब से कहा कि मिर्जा साहब अगर उन्होंने अपने नाम का कलमा पढ़ाया होता तो कलमा तो उठते बैठते आते जाते हर वक्त पढ़ा जाता है, तो पूरी जिंदगी में एक दफा का वाकया क्यों, कलमा पूरी जिंदगी में सिर्फ एक दफा पढ़ता है बंदा। थोड़ा सा अब इंजीनियर मिर्जा साहब पे भी आ जाते हैं। उन्होंने एक ऑडियंस तो ग्रैब की है, ये तो एक रियलिटी है कि नौजवान नस्ल या जो बहुत पढ़ा लिखा तबका था या ऐसे जो लोग दीन से पहले ही दूर थे, उनको किसी हद तक उन्होंने बहुत ज्यादा अट्रैक्ट किया है। उनके बारे में भी आप मुझे जो ऑफ द रिकॉर्ड एक दो बातें बता रहे थे उनके हवाले से मैं चमका कर आप पब्लिकली बताएं। मसला आपको शुरू कहाँ से हुआ, फिर आपने ब्रेक क्यों लगे, काफी अरसा आप रुक क्यों गए बीच में? हाफिज साहब इस बारे में तफसील ये है कि इंजीनियर अली मिर्जा साहब के जो फैन फॉलोइंग है ना, वो इस बुनियाद पे नहीं है कि वो कोई दीनी आलिम है, वो इस बुनियाद पे है कि वो आउट ऑफ बाउंड्री निकल के बात करते हैं। उनकी बाउंड्रीज है वो इंजीनियर है, इंजीनियरिंग है, वो इंजीनियरिंग से निकल के बात करते हैं, तभी उन्हें फैन फॉलोइंग मिलती है। मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, आज मैं जुब्बे में, इमामे में, शलवार कमीज में आपके सामने बैठा हूं, मौलवी हूं, आलिम हूं, इस तरह बैठा। अल्लाह ना करे मैं सर से टोपी उतारूं, पगड़ी उतारूं, कमीज उतारूं, बुनियान में आके इस तरह आपके सामने ठहरू ना, ऐसे मुझे फैन फॉलोइंग मिलेगी। रीच देखें आप अगले दिन, क्यों? मैं आउट ऑफ बाउंड्री आया हूं, अपनी फील्ड से बाहर निकला। मिर्जा साहब अपनी फील्ड से बाहर निकले, उलमा में जाके इंटरफेयर की, सुलहा में, औलिया में, बाकी मामलात में, तो लोग बनते गए, रीचिंग मिली। रीचिंग इल्म की बुनियाद पे नहीं है, ये पहली बात है। दूसरी बात, मिर्जा साहब ने इतनी बातें कर दी जो बातें हमसे काबिल बर्दाश्त नहीं थी। शुरू में जो उनकी बात मैंने सुनी थी ना, उस वक्त सहाबा कराम का मामला सामने नहीं था पेश नजर, उस वक्त उलमा औलिया की बात थी। तो उसमें सबसे पहले मेरे सामने जो साथी लेकर आए वो हकीम उल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नाम पे जो उन्होंने कहा ना कि उन्होंने अपना नाम का कलमा पढ़ा, हमने फिर इसका जवाब दिया। और जवाब देकर मैंने मिर्जा साहब से कहा कि मिर्जा साहब अगर उन्होंने अपने नाम का कलमा पढ़ाया होता तो कलमा तो उठते बैठते आते जाते हर वक्त पढ़ा जाता है, तो पूरी जिंदगी में एक दफा का वाकया क्यों, कलमा पूरी जिंदगी में सिर्फ एक दफा पढ़ता है बंदा। कलमा तो विर्द होता है, तो हिर्ज़ जहां होती है तो हर वक्त पढ़ते हैं, नंबर एक। नंबर दो, ये वाकया भी एक ख्वाब का है और हजरत थानवी का भी नहीं है, एक मुरीद का है, और मुरीद ने ख्वाब में देखा है और ख्वाब में जुमला कह दिया। तो ख्वाब में कहने वाला अगर हकीकत होती है, कल मैं आपके लिए ख्वाब में कोई और से कोई और चीज देख लूं तो आप एक्सेप्ट कर लेंगे? यानी इस तरह हमने उनको समझाया। उसके जवाब में मिर्जा साहब का राब्ता हो गया हमसे, वो उनके कोई जानने वाले हैं, कोई स्टूडेंट हैं, उनके जरिए से, मुफ्ती साहब आप तो बहुत अच्छे आदमी हैं, आपका तो मैं इल्मी काम देखता हूँ, आप तो इतने अरसे से मैदान में हैं, आपने क्या कर दिया? बाकी अगर हमारी गलती है तो हमें सोचने के लिए कुछ टाइम दें, आप ये छोड़ दें क्लिपबाजी हमारे खिलाफ। वो जानते थे कि इसकी भी रीच है, आवाम देखती है। ये बात मैं नहीं समझा, मैं तो हकीकत समझा कि ठीक कह रहे हैं, दिल से कह रहे होंगे। तो मैं लड़कों का यार क्लिप अगले रोक दो, बिल्कुल उसके खिलाफ अपलोड ना करो। अगर एक आदमी को एहसास हो रहा है तो ठीक है। हम हजरत 4 महीने या गालिबन 6 महीने हम रुक गए, ठीक है, इसी बात पे कि मिर्जा साहब इस पे गौर व फिक्र कर रहे हैं। फिर मैंने दोबारा राब्ता किया, भाई हजरत इतना वक्त हो गया, गौर व फिक्र आपने किया, अजी थोड़ा सा वक्त और दे दो। 4 माह और रुक गए, इसीलिए आप कह रहे हैं ना ब्रेक लगी। वो ब्रेक लगने की वजह ये थी। अच्छा, यानी आपका राब्ता था फोन पे, वो राब्ता कर लेते, पैगाम आ जाता तो मैं रुक जाता, क्लिप न दे। कुछ अरसे के बाद मैंने महसूस किया कि ये देर और दूर वाला मामला होता जा रहा है, इन्होंने लटकाना शुरू कर दिया, ये मामला हमें देखना पड़ेगा। तो फिर हमने इस मामले को उठाया और मैंने एक एक क्लिप की जो बात थी हमने जवाब देना शुरू किया कि आपने यहाँ हदीस गलत बयान की, यहाँ हदीस में इजाफा किया, यहाँ इसको कम बयान किया, इस बंदे को आपने ठीक कहा है कि बहुत अच्छा आदमी है, तो ये हजरत मुआविया के लिए अच्छा ही कहता है, तो आप उससे मुंह क्यों हटाते हैं? आप कहते हैं मौलाना नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह बहुत ठीक है, तो हजरत अलबानी हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु को अच्छा कह रहे हैं, उधर वो अच्छे क्यों नहीं है? यानी इस तरह हमने पूरी तरतीब लगाई।
اب حال یہ ہے کہ مرزا صاحب تو شروع میں لڑکوں نے کہا نا کہ آپ جواب دیں. جواب دو, میرے فالوورز 1.5 ملین ہے یوٹیوب پہ, اس کو تو جاننے والا ہی کوئی نہیں ہے, میں کیوں جواب دوں. یہ میرے پاس ان کی وائسز آئی, لڑکوں نے ریکارڈ کر کے دی. میں نے انہیں کہا کہ اگر یوٹیوب پہ آپ پہلے آ گئے اور میں بعد میں آیا, میرے 5 لاکھ ہیں, آپ کے 15 لاکھ ہیں, تو فیس بک میں آپ بعد میں آئے, میں پہلے آیا, میرا 1.5 ملین ہے فیس بک پہ. اگر تم یوٹیوب پہ سناتے ہو تو ہم فیس بک پہ سناتے ہیں, ہمارے پھر بھی فالوورز برابر ہیں, ہم سے بات کرو. حضرت وہ بات نہیں بنی. ہمارے کئی علماء ان کے پاس گئے لیکن انہوں نے بات نہیں کی, اور میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ انہوں نے بات کرنی بھی نہیں. انہوں نے صرف ہماری سوالوں کے جواب اپنے انداز میں دینے. کل مجھے ایک بندے نے کلپ بھیجا کہ حضرت ذرا یہ سنیں, میں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا, سنا, چھوٹا سا کلپ تھا. اس میں وہ ایک بریلوی مکتب فکر کے نعت خان ہے نا, اویس رضا قادری صاحب, بالکل, وہ پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہم سے ایئرپورٹ پر ملے اور انہوں نے غالباً کہیں مسافہ کیا. ٹھیک ہے. مرزا صاحب اس کو ٹچ کر رہے ہیں کہ دیکھو اس نے مسافہ کیا, اس کو اپنے مکتب فکر نے گالیاں دی. اور وہاں پیر صاحب کے تعارف میں وہ لفظ کہتے ہیں کہ وہ ذوالفقار نقشبندی صاحب میرے انداز میں نقل کرتے ہوئے کہتے ہیں اس کلپ میں, آپ دیکھ لیں, جو انجینئر بھی ہیں عالم بھی ہیں. یہ لفظ میرا ہے, میں انجینئر کے لیے کہا کرتا تھا یہ صرف انجینئر ہے, عالم نہیں ہے. میں نے کہا ہمیں انجینئر سے اگر نفرت ہوتی تو پیر ذوالفقار صاحب انجینئر بھی ہیں, عالم بھی ہیں. تو میرا یہی جملہ دہراتے ہیں. اس کا معنی ہے مجھے سنتے ہیں, میں ان کے اعصاب پہ سوار ہوں. سنتے ہیں, بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. سنتے ہیں, گفتگو کے لیے تیار نہیں ہیں. مجھ سے بڑا اچھا تعلق ہے, ہمارے ایک اسکوٹی ادارے میں ماشاءاللہ وہ آفیسر ہیں, ان کو مجھ کا بیعت کا تعلق اور ایک روحانی تعلق ہے. وہ ایک کرنل صاحب کے ساتھ ان کے پاس ایک دفعہ تشریف لے گئے, تو وہ کرنل صاحب ان کے بہت اچھے دوست تھے, تو انہوں نے کہا یار آپ بھی چلو. تو انہوں نے پوچھا آپ کہاں کے, تو انہوں نے کہا جی میرا تعلق ڈیرہ اسماعیل خان سے. آپ یقین مانے, مجھے بتا رہے تھے کہ چائے کے بعد اگلا جملہ اس نے نہیں کہا. اس نے کہا عبدالواحد قریشی کا بندہ ہے, اس نے کوئی بات کرنی ہے, میں اٹھ رہا ہوں. اگر میں آپ کے اعصاب پہ اتنا سوار ہوں تو یہ آپ غلط باتیں چھوڑ دیں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے مسئلہ حل کر لیں. پھر انجینئر صاحب مجھے نہیں لگتے بیٹھے, اور ہر صاحب میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں, جس دن وہ ہمارے سامنے صحیح ترتیب پہ بیٹھ گیا نا, علمی دنیا میں یہ اس کا آخری دن ہوگا. جس رات بیٹھ گیا علمی دنیا میں آخری رات. وہ بھی کرتے رہتے ہیں, آئے دن چیلنج کرتے ہیں کہ آئیں بیٹھیں, وہ کہنا یہ لوگ نہیں بیٹھتے میرے سامنے. کوئی میں آپ کے سر پہ پگڑی رکھتا ہوں, آپ ہمارے ان کے چیلنج کے جواب میں ان کو ایکسپٹ کرنے پہ دیتا ہوں, آپ تاریخ طے کروا لیں. دا گز دا میدان. اچھا, وہ پھر ایک طرف یہ بھی کرتے ہیں, پھر دوسری طرف وہ کہتے ہیں میں مناظرے کا قائل نہیں ہوں, بس میں نے جو بات کر آپ کو تو کہا ہے نا قائل نہیں ہوں, ہمیں کہا ہے کہ مجھے میری ماں نے منع کیا. ہمارے سامنے امن الایا کے آ جاتے ہیں, ایسی کی کریے دسو, ہم خواتین کا تو احترام کریں گے نا, تو مجھے میری والدہ نے منع کیا. تو حضرت آپ کو والدہ منع بھی فرماتی ہیں اور آپ یہ کام بھی کرتے ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. مجھے علماء والی بات پہ, اولیاء والی بات پہ بھی دکھ ہے کہ انہوں نے باتیں غلط کی ہیں, لیکن سب سے بڑا دکھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت, اس کے متعلق ان کے جملے انتہائی رقیق ہیں, انتہائی غلط ہیں, انتہائی نامناسب ہے. خصوصاً سیدنا معاویہ رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ان کا جو معاملہ ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. تو اس بارے میں مجھے خطرہ ہے, ان کی آخرت کے بارے میں, ان کی عاقبت کے بارے میں, کہ اگر وہ اسی عقیدے پہ دنیا سے چلے گئے تو کہیں آخرت خراب نہ ہو جائے. اچھا, کچھ مسائل میں انہوں نے نرمی اختیار کی ہے, میرے ان سے کیونکہ کافی ملاقاتیں ہیں. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اب مسائل بتانا چھوڑ دیے ہیں, مسائل کی بات وہ کہتے ہیں ہم کہتے ہیں اپنے علماء سے پوچھو, اور لہجہ بھی ان کا اور صحابہ کرام کے بارے میں بھی چیزیں ان کی بہتر ہوتی جا رہی ہیں. اللہ کرے سچ ہو, اللہ کرے, اگر ایسا ہے تو میں دعا گو ہوں, اللہ کرے سچ ہو.